जमा तकसीम ने जितनी हाइप क्रिएट की हुई थी तो उसका एंड स्टोरी को जस्टिफाई कर पाया या नहीं, ये आज हम डिस्कस करेंगे। मेरे हिसाब से ड्रामा बहुत बहुत अच्छा होने के बावजूद भी एक मसला अनटच रहा। मैं लास्ट में बताऊंगी कि वो मसला क्या था। अभी जो कुछ एक्चुअली एपिसोड में हुआ है उसकी बात करते हैं। तो लैला और कैफ की सेटलमेंट तो बहुत ही अच्छी तरह की गई। एपिसोड 28 के फड्डे के बाद भी घर में दोनों का थोड़ा ऑफ सीन्स दिखाए गए हैं कि दोनों नाराज हैं। फिर लैला ने अपनी मदर से इशू डिस्कस किया है और उन्होंने बहुत अच्छा डायलॉग बोला कि औरत चाहती है कि मर्द उसकी कैद में रहे और जब मर्द औरत से मोहब्बत करता है तो वो उसे आजाद कर देता है। सच अ मीनिंगफुल डायलॉग। और मैं तो पहले ही इस बात से कंप्लीटली कन्विंस्ड हूँ कि ये ड्रामा आज के ज़माने और आज के ज़माने की फैमिली में रहने के तौर तरीकों से भरा हुआ है। एक बार फिर मैं वही बात रिपीट करूंगी जो पुराने रिव्यूज में मैं एक वीडियो में रिपीट कर चुकी हूँ कि जो लोग न्यूली मैरिड हैं या शादी के बंधन में जल्द ही बनने जा रहे हैं, अपनी फैमिली स्टार्ट करने वाले हैं, या जो माँ बाप जो जल्द ही अपने घर बहुएं लाने वाले हैं और जॉइंट फैमिली सिस्टम तख्लीक होने जा रहा है, उनके लिए दिस इज द मस्ट वॉच कंटेंट। ये अच्छा था कि कैफ का एक्चुअली अफेयर नहीं था, वो लैला की वक्ती इनसिक्योरिटी थी जो कि अपनी तबीयत की वजह से मूड स्विंग्स का एक रिएक्शन थी। कैफ की अम्मी ने ये तमाम झगड़ा बहुत अच्छे से निपटाया, अपनी और अपने मियाँ की पुरानी स्टोरी सुना के मसला बहुत अच्छी तरीके से वाइंड अप कर दिया। तो व्यूवर्स, ये होता है असल तजुर्बा जो उम्र के साथ साथ आता है, और इस तजुर्बे को अगर आज के बच्चे अपनी जिंदगी का हिस्सा बना लें, मतलब अपने वालिदैन की मर्जी को अपने मसाइल में शामिल रखें, तो काफी मसाइल बआसानी खत्म हो सकते हैं, क्योंकि माँ बाप का तजुर्बा एक अलग होता है, इसलिए उनको अहमियत देना बहुत जरूरी है। बाकी ज़ीशान का माफ़ी मांगना अच्छा था, लेकिन बात ही इतनी बड़ी थी कि माफ़ कर देना इतना आसान नहीं, तो इसलिए राजदा ने लास्ट बात यही की कि तुम अल्लाह ताला से माफ़ी मांगो। और ज़ीशान के इनके घर तक पहुंचने का जो ब्लंडर था कि वो अचानक से कैसे पहुंच गया, ये मैं इसकी लास्ट वीडियो में डिस्कस कर चुकी हूँ, ये आप लोग जाके सुनिएगा। लास्ट वीडियो जो जमा तकसीम का रिव्यू किया गया था। लेकिन साथ साथ ये बहुत अच्छा हुआ कि एजाज से तो जान छूटी, वरना आगे मसले हो जाते बहुत ज्यादा। सिद्रा की लाइफ डेफिनेटली और कॉम्प्लिकेटेड हो जाती है अगर उसे शादी के बाद कोई ऐसी बात पता चलती है। अभी वो सुनते से ही, सीन देखते से ही वो गायब हो गया बिल्कुल। लेकिन व्यूवर्स, कमेंट्स में ये बताएं कि क्या आप लोगों को ड्रामे के ये सारे बच्चा लोग शादी की उम्र वाले लग रहे हैं? भाई साफ बात है, मुझे तो नहीं लग रहा है, और ये सिद्रा और जिशान तो बिल्कुल भी नहीं लग रहा है। राइटर का ये बहुत ही अच्छा फैसला था कि एंडिंग में किसी की भी आपस में शादी नहीं दिखाई गई, और सिद्रा ने जो फैसले से डायलॉग्स बोले वो बहुत अच्छे थे कि ना ही मुझे किसी की हमदर्दी चाहिए, ना ही नदामत। अच्छा हुआ जिशान ने भी ये बात उसी वक्त सुन ली। वैसे व्यूवर सपोज करते हैं कि सिद्रा का इसमें किसी कजन के साथ कपल दिखाया जाता, तो व्हाट इज योर ओपिनियन? हु वुड बी बेटर फॉर सिद्रा, जिशान और फैसल? माई आंसर इज फैसल। फैसल ने बस एक गलती कर दी कि बात यहाँ से शुरू की कि मुझे तुम्हारे और जिशान के बारे में सब पता है और मुझे तुमसे बहुत हमदर्दी है। ये लाइंस ना बोलते तो सीन पक्का ऑन था फैसल का। और मैं एक बात की डिटेल दे दूं यहाँ कि मेरा दिल चाह रहा था कि मैं थोड़ा डिटेल में इन लोगों का देखूं, रिलेशनशिप के आगे क्या होता है। बस एक क्यूरियोसिटी होती है ना कि आगे जाके क्या हुआ इन लोगों की लाइफ में। लेकिन जो मेन टॉपिक था ड्रामे का, उसके हिसाब से यहीं पे ही एंडिंग बेस्ट थी। लेकिन यहाँ एक मसला था कि नुजरत आपा और उनके मियाँ को बात करते दिखाया था कि तुम मजीद से फैसल के रिश्ते की बात कर लेना, लेकिन जब सब मिले तो ऐसी कोई बात बड़ों के बीच होते हुए नहीं दिखाई गई। अच्छा, वैसे अम्मा अब्बा की जो एनिवर्सरी हुई थी तो फैमिली रीयूनियन पे सब लोग बहुत ही अच्छे लग रहे थे। बच्चे बड़े सभी बहुत अच्छा ड्रेसअप होके आए थे। एनिवर्सरी के जो गिफ्ट्स खोले जा रहे थे वो सीन भी बहुत जबरदस्त था और बहुत ही रियलिटी से करीब था। सबका घर आके इतने अरसे के बाद मिलना, दादा का जिशान को आगे बुला के गले लगाना और हमीद का मजीद से गले मिलना, ये दोनों मोमेंट्स मेरे लिए बहुत ही सेंटिमेंटल थे। सारे बहन भाई का साथ बैठना, गले मिलना, साथ हंसना बोलना, माँ बाप का अपने बच्चे देख के खुश होना, वो खुशी एक्चुअली दोनों अम्मा अब्बा की आंखों में दिखाई दे रही थी। दोनों अम्मी अब्बा ने थ्रू आउट द ड्रामा आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस दी है। फिर हैट्स ऑफ टू द डायरेक्टर जिसने इतनी बड़ी कास्ट को एक दफा में एक जगह कैप्चर किया और इतना अच्छा दिखाया, एंड एवरीवन वाज एक्टिंग सो वेल। जो बैकग्राउंड पे बार बार सीन दिखाया जा रहा था कि घर की बच्चियां गॉसिप्स कर रही हैं बाहर खड़ी हुई, कमाल डायरेक्शन थी भाई, दिल खुश कर दिया। ईच एंड एवरी सीन वाज जस्ट फैबुलस। फिर लास्ट में अम्मी जी की कुकिंग वीडियो मेकिंग सीन्स भी बहुत मजे के थे, बल्कि अब बहू और पोती भी साथ हेल्प कर रही हैं। मतलब सब अपने घर में खुशबाश और
اچھے ہنسی خوشی دکھائی دے رہے ہیں. ویسے سدرا از اے نیو ینگ فیس آن اسکرین. اس کو جلد ہی رولز ملنے لگیں گے. لیکن یہاں میری ایک ایڈوائس ہے اس بچی کے لیے کہ پہلے بیٹا تھوڑا اور بڑی ہو جاؤ, ایٹ لیسٹ 2-3 سال اور, پھر آنا ڈراموں میں. ہاں چائلڈ اسٹار تک تو ٹھیک ہے, لیکن یہ شادی والے اور ہیرو ہیروئن والے رولز کی ایج نہیں ہے ابھی. البتہ مائی آل ٹائم فیوریٹ ایکٹریس ماورا واز لکنگ گارجس ایز آلویز. خیر کم ٹو دا اسٹوری. تو اب بات کرتے ہیں مین مدعے کی کہ اینڈ کیا ہوا. تو جناب اینڈ میں یہ ہوا کہ حمید اور مجید دونوں ہی زور لگانے میں لگے تھے کہ کسی طرح ابا واپس گھر میں رکھنے کی اجازت دے دیں, اس کے لیے مان جائیں. ابا نے لیکن اچھا فیصلہ کیا کہ مجید کو واپس گھر بلا لیا اور حمید کو منع کر دیا. یہ ٹھیک فیصلہ تھا بالکل. مجید کا بیٹیوں کا ساتھ ہے, پھر وہ فیکٹری کی دوسرے سٹیز کی برانچز وغیرہ کی وجہ سے وہاں آتا جاتا رہتا ہے. امی ابا کے ساتھ بیوی بچیاں ہوں گی تو بے فکری رہے گی. اور حمید کو الگ ہی رہنے دیا. ادھر دوسرے شہروں میں جانے کا بھی شاید مسئلہ نہیں ہے, اور گھر میں بیٹا بھی ساتھ ہے تو اوکے ہے, نو ایشو, کوئی ایسے مسئلے والی بات وہاں نہیں رہی. اور اب بات کرتے ہیں جو مسئلہ میں نے پوائنٹ آؤٹ کیا, which should be resolved also. مگر وہ انفارچونیٹلی ایسا نہیں ہوا, ڈرامے میں وہ ریزالو ہوتا نہیں دکھایا. وہ مسئلہ یہ ہے کہ ابا جی کا لاسٹ ڈیسیجن اور پورے ڈرامے کے حرف آخر بالکل بجا تھے کہ مجید ساتھ رہے اور حمید اور قیس اپنے اپنے گھروں میں رہیں. نہ ہم کسی کے ساتھ رہیں گے اور نہ کوئی ہمارے ساتھ رہے گا. تم لوگوں نے جب ہمارے گھر آنا ہے آؤ, جب جانا ہے جاؤ, لیکن باقاعدہ طور پہ اپنے اپنے گھروں میں رہو. انہوں نے ساتھ ساتھ اس بات کا بھی اعتراف کیا کہ میری غلطی تھی جو تم لوگوں میں جائیداد تقسیم نہیں کی. میرے پاس اتنی دولت تھی کہ میں تم لوگوں میں صحیح وقت پر تقسیم کرتا, بلکہ تم لوگوں کو الگ الگ گھر آباد کر کے دیتا. لیکن چلو دیر آئے درست آئے. تو ویورز یہاں باقی 3 بچوں میں بھی پراپر بٹوارا دکھانا چاہیے تھا کہ اپنی پراپرٹی میں سے باقی اولادوں میں بھی ڈسٹریبیوشن دکھانی چاہیے تھی. حمید کو فیکٹری گئی اور بلکہ اس کا دھار اتارنے کے چکر میں پلاٹ بھی انہوں نے سیل کیا اپنا. تو باقی 3 میں بھی پراپر ڈسٹریبیوشن جائیداد کی دکھاتے تو اور زیادہ واضح میسج جاتا, جو کہ اس ڈرامے کا ایکچوئل ٹاپک تھا. کل کو بہن یا کوئی اور بھائی مانگنے کھڑا ہو گیا, یا کسی کو ضرورت پڑ گئی, یا کسی کے دل میں کوئی ایسی بات ہو گئی, تو پھر کیا ہوگا؟ پھر سے جھگڑا ہوگا. یہ سب کچھ مطلب ڈرامہ تو یہاں اسٹاپ ہو گیا, لیکن اگر ہم اس سٹوری کو اگر سپوز کریں کہ ایسا ہو رہا ہے اس assumption پہ, تو پھر بہت کچھ آگے ہو سکتا ہے نا. تو اس لیے پراپر ڈسٹریبیوشن دکھانی چاہیے تھی تاکہ پورا ایک کمپلیٹ میسج جاتا. تو جناب یہ تو تھا میرا ذاتی خیال. لیکن اگر واقعی ہم لوگ یہ جوائنٹ فیملی سسٹم اور اس کی آڑ میں چلنے والی پالیٹکس سے باہر نکل آئے تو زندگی کتنی آسان ہو جائے نا. بس ایک بات یہ ہے کہ یہ پورا ڈرامہ ایک ایسی فیملی پر بنایا گیا جو ہمارے ملک کی اکانومی کے لحاظ سے ہائی کلاس کے قریب ہی کاؤنٹ ہوتا ہے, رائٹ. لیکن اصل زندگی میں تو ہماری عوام زیادہ تر لو کلاس یا لوور مڈل کلاس سے تعلق رکھتی ہے. تو وہ لوگ بےچارے کیسے گھر تقسیم کریں؟ مطلب ماں باپ چاہتے ہوں جب بھی نہیں کر سکتے نا. جو زندگی پوری ایک کمرے میں گزار دیتے ہیں, وہیں بچے بڑے ہو رہے ہیں, پیدا ہو رہے ہیں, جوان ہو رہے ہیں, میاں بیوی کی کوئی پرائیویسی ہی نہیں ہے, گھر بیچ کے اتنا پیسہ نہیں ملتا کہ تمام بھائی بہن اپنے اپنے گھر لے سکیں. تو یہ ہے ریالٹی ہمارے ملک کی, یہاں کی عوام کی, جس مجبوری کے بوجھ تلے پورے کے پورے خاندان زندگی گزار دیتے ہیں لیکن اپنا گھر الگ نہیں کر پاتے. اسی لیے ہمارے مذہب میں الگ گھر کرنے کی مثال بھی حجرے کی اگزامپل سے دی گئی ہے کہ بھلے حجرے ہی ہوں لیکن الگ ہوں. بس یہ سب کی اپنی اپنی پرائیورٹیز ہوتی ہیں اور سب کے اپنے اپنے سمجھنے کے طریقوں پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. ویل اینڈنگ پنچ لائن بڑی زبردست تھی کہ چیزوں کو جمع کرنا نہیں بلکہ تقسیم کرنا سیکھیں. تقسیم کریں گے تو جمع خود بخود ہو جائے گا, پھر چاہے وہ جائیداد ہو, عزت ہو یا پھر رشتے.